मसीह के बाबरकत नाम में सबको सलाम। मेरा नाम मुबशरा कोसर डेविड है और मेरा तल्लक बिलीविंग गॉड चर्च से है और मैं खुदा का शुक्र अदा करती हूँ होप चैनल का कि जिन्होंने ये मौका फराहम किया कि मैं खुदावंद की अंजील की मनादी करूँ, और खुदाए पाक रूह का शुक्र अदा करती हूँ जो बार बार हमारी ज़िंदगी में ये मौके लेके आता है। तो ये खुदा का बड़ा फजल है कि खुदा ने ये मौका मेरी ज़िंदगी में लेके आया कि मैं खुदा के नाम को जला दूँ। तो आए हम आज की अपनी मरकज़ी आयत की तरफ बढ़ेंगे। ये साया 9 बाब की 6 आयत। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कांधे पे होगी। उसका नाम अजीब मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना भाई से बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि ये जो हमने वर्स पढ़ी है इसमें से हम सिर्फ एक ही अल्फाज के ऊपर गौर करेंगे, वो है अब्दियत। अब्दियत लफ्ज़ के ऊपर हम गौर करेंगे कि अब्दियत जो लफ्ज़ है वो 5 अल्फाज पे मुश्तमिल अल्फाज है और हम इसमें जाने के लिए हमें 5 बातों में से गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले कि मैं अब्दियत का आपको मतलब बताना चाहती हूँ। अब्दियत का जो मतलब है वो है कायम रहना, कभी ना ख़त्म होना और हमेशा कायम रहना। ये अब्दियत का मतलब है। जो मेरा आज का टॉपिक है वो है अब्दियत का ताज हम कैसे हासिल कर सकें। और अब्दियत का ताज हासिल करने के लिए हमें 5 मराहल से गुजरना पड़ेगा। पहला जो है वो है अलिफ। अलिफ से है ईमान। तो ईमान हमारा कैसा होना चाहिए, लेकिन जितनों ने इसे कबूल किया उससे खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी वो जो ईमान लाते हैं कि यीशु ही खुदा का बेटा है। हमें जो ईमान रखना चाहिए कि यीशु खुदा का बेटा है। जब ईमान लेके आते हैं तो खुदावंद हमारी ज़िंदगी में काम करता है। हम मुख्तलिफ तजर्बात को हासिल करते हैं। हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में बहुत से मौज़ात हमने देखे हैं जो ईमान पे मुश्तमिल है। जब अंधे शख्स ने यीशु मसीह को पुकारा और उसने कहा, ए इब्ने दाऊद मुझ पे रहम कर, तो यीशु मसीह ने उससे क्या कहा, तो क्या चाहता है? उसने कहा मैं बीना हो जाऊं। तो उसने कहा तेरे ईमान के मुताबिक हो। तो खुदा यीशु मसीह ने उसके ईमान के मुताबिक उसको अजर दे दिया। हमें पहला जो लफ्ज़ है वो है अलिफ, और हमें ईमान रखना है कि यीशु खुदा का बेटा है, वो नजात दहिंदा है, वो दुनिया में आया है, वो नजात का बानी है। अगर हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो नजात हमारे लिए है। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद जो मेहरबान है, जिसकी शफकत अब्दी है और जिसकी वफादारी पुश्त रहती है, वो हमारा खुदावंद है। वो ईमान जितने लोग उस पर रखते हैं वो उनको बरकतों से भर देता है। ईमान रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यूहन्ना 3 बाब की 16 में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो हमें ईमान रखना है कि यीशु खुदा का बेटा है, और जब हम ईमान रखते हैं तो हमारी जिंदगी में जिंदगी की नदियां जारी हो जाती हैं। यीशु जो हमारा नजात दहिंदा है, हमें सिर्फ ईमान रखना है। दूसरा जो अल्फाज है वो है बे अल्फाज जो है उससे हम बनता है बर्दाश्त। हमारे मसीहा ने बर्दाश्त किया, उसने मार खाई, उसने कांटों का ताज पहना, उसको घायल किया गया, उसने हमारी खातर तमाचे खाए, बहुत बुरा भला कहा, लेकिन खुदावन ने उनको मुआफ किया। खुदावन यीशु मसीह ने बर्दाश्त किया। किन की खातर किया? मेरी और आपकी खातर किया, क्योंकि खुदावन चाहता था कि हम जिंदगी हासिल करें और कसरत की जिंदगी हासिल करें। और जिंदगी वही लोग हासिल कर सकते हैं जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं कि वो खुदा का बेटा है, वो नजात दहिंदा है। जब हम यीशु मसीह के नक्शे कदम पे चलेंगे, उसने बर्दाश्त किया, अगर हम भी बर्दाश्त करेंगे तो हम नजात पा सकते हैं, हमेशा की जिंदगी पा सकते हैं। ये है बेस एक और अल्फाज बनता है, वो है बगावत। अगर हम बगावत करेंगे तो उस अबलीस की मानद जो आसमान से गिरा दिया गया, हम भी गिरा दिए जाएंगे, उस अब्दी हलाकत में गिरा दिए जाएंगे जो ना खत्म होने वाली है, उस आग में चले जाएंगे जो कभी बुझने की नहीं। अगर हम यीशु मसीह की तरह बर्दाश्त करने वाले बनेंगे तो हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएंगे। ये हमारा दूसरा स्टेप है। पहला स्टेप जो है
وہ ہے ہم نے ایمان لانا ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے. دوسرا بے سے ہے برداشت, جیسے ہمارے مسیحا نے برداشت کی. تیسرا جو وہ ہے دال سے ہے دعا. جب ہم دعا کرتے تو ہماری خداوند کے ساتھ رفاقت ہوتی ہے. جب ہم رفاقت میں بڑھتے ہیں تو خداوند ہمیں دلیری عطا کرتا ہے. خداوند ہمارے ساتھ رفاقت رکھتا ہے. خداوند ہم سے باتیں کرتا ہے. جیسے خداوند ٹھنڈے وقت میں باغ عدن میں آدم کے ساتھ باتیں کرنے کے لیے جاتا تھا, ویسے جب ہم دعا کرتے ہیں تو خداوند ہم سے بھی باتیں کرتا ہے. خداوند ہم سے رفاقت رکھتا ہے. اور جب خدا کے بندہ پولس اور سلاس دعا کر رہے تھے قید خانہ میں اور حمد کے گیت گا رہے تھے اور وہاں پہ بنچال آ گیا, نیو ہل گئی, ان کے دعا کرنے سے بیڑیاں کھل گئی. ہاللیلویا. تو جب ہم دعا کریں گے تو دعا ہمارا ایک ہتھیار ہے. دعا سے ملک سرفراز ہوتے ہیں. دعا جو ہمارا ایک ہتھیار ہے, ہمیں یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ دعا کے بغیر ہم ادھورے ہیں. دعا ہماری ایک طاقت بن جانی چاہیے کہ جیسا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دعا کرنا سکھایا کہ دعا کرو جاگتے رہو اور دعا کرو آزمائش میں نہ پڑو. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہم رفاقت میں رہیں اور خداوند ہمارے ساتھ رفاقت میں رہے. جو چوتھا ہمارا سٹیپ ہے وہ ہے یہ سے ہے یسوع. جب ہماری یسوع سے ملاقات ہوتی ہے تو یسوع ہمارے گھرانوں میں بحالی لے کے آتا ہے. ہاللیلویا. یسوع ہمارے گھرانوں میں بحالی لے کے آتا ہے. یسوع جو ہماری زندگی کا سرچشمہ ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہماری ملاقات یسوع سے ہوتی ہے جو نجات دہندہ ہے, جس پہ ہم نے ایمان رکھنا ہے, جس پہ اعتقاد رکھنا ہے کہ یہی ہمارا نجات دہندہ ہے. یہ کل بھی معجزات کرتا تھا, یہ آج بھی معجزات کرتا ہے. یسوع ہمارا نجات دہندہ ہے. وہ کل بھی مردوں کو زندہ کرتا تھا, وہ آج بھی کر رہا ہے. کل بھی اس کے نام سے کوڑی پاک صاف ہو جاتے تھے, گناہ کے کوڑ جاتے تھے. آج بھی جو خداوند یسوع کا نام ہے وہاں سے بیماریاں بھاگ جاتی ہیں, بدروہیں بھاگ جاتی ہیں, بندھن ٹوٹ جاتے ہیں, لوگ آزاد ہو جاتے ہیں, جکڑے رہائی پاتے ہیں, کیونکہ یسوع کے نام میں ایسی قدرت ہے. ہاللیلویا. یسوع کے نام میں ایک ایسی قدرت ہے. یسوع نام قدرت والا ہے. یسوع نام ایک ایسا نام ہے جو آسمانی ہے, جو فرشتے نے مریم کو بتایا کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا, وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. وہ نجات بن کر آیا, وہ دنیا میں آیا اور اس نے صاحب اختیار کی طرح تعلیم دی. اور اس نے کہا, پہلے جو فقیہ فریسی تھے وہ کہتے تھے وہ خدا فرماتا ہے, لیکن وہ کہتا ہے میں تم سے کہتا ہوں کہ آج کے بعد گناہ نہ کرنا, کیونکہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا بھی اختیار ہے. ہاللیلویا. اور یسوع جو ہے اختیار کا منبع ہے, وہ شفا کا منبع ہے. یسوع کے نام میں ایک ایسی قدرت ہے. یسوع کے نام میں قدرت ہے. یسوع کا نام جلالی ہے. یسوع جو قادر مطلق کی دہنی طرف جا کے بیٹھ گیا ہے وہی جلد آئے گا, وہی اپنے لوگوں کو لے کے جائے گا, کیونکہ یسوع نام قدرت والا ہے. ہاللیلویا. پانچواں جو ہمارا ہے وہ ہے تے سے ہے تابعداری. ہمیں یسوع مسیح کی طرح تابعداری میں رہنا ہے. جیسے اس نے باپ سے تابعداری کی, ہمیں بھی اپنے مسیحا کی مانند تابعدار بننا ہے. اس نے صلیب پر وہ موت گوارا کی جو دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا تھا. یسوع نام ایسا قدرت والا نام ہے. یسوع کے نام میں طاقت ہے. اور سے تابعداری جو یسوع مسیح نے اپنے باپ کی تابعداری کی, ہمیں بھی تابعداری میں رہنا ہے. اور اس نے نجات کا وہ کام کیا جو دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا تھا. اس نے صلیبی موت گوارا کی. اس کے سر کے اوپر کانٹوں کا تاج رکھا گیا, اس کے منہ کے اوپر تھوکا گیا, اس کو گھائل کیا گیا, اس کو مارا گیا, اس کو پیٹا گیا, اور اس نے تابعدار ہوتے ہوئے سب کچھ سہ لیا. کن کی خاطر؟ میری اور آپ کی خاطر. ہاللیلویا. میری اور آپ کی خاطر یسوع مسیح نے تابعداری کے سارے نظام کو پورا کر دیا, اور اس نے باپ کی تابعداری میں رہتے ہوئے وہ نجات کا کام کیا. وہ عظیم منصوبے کو اس نے پورا کیا جو دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا تھا. ہاللیلویا. تو ہمیں ابدیت کے تاج حاصل کرنے کے لیے, یعنی کہ ابدیت میں داخل ہونے کے لیے, اگر ہم ابدیت میں داخل ہوں گے تو ہمیں زندگی کا تاج ملے گا. زندگی کا تاج انہی لوگوں کو ملے گا جو ایمان کے ساتھ خداوند کی حضوری میں کھڑے ہیں کہ یسوع ہی نجات دہندہ ہے, جو بے سے ہے برداشت
वो मसीहा की तरह बर्दाश्त करेगा, जो दाल से दुआ करते हैं, जो दुआ में बढ़ते रहेंगे, खुदावन के साथ रफाकत में रहेंगे, जो ये से है यीशु, जो यीशु से मुलाकात करते रहेंगे, जो होते से है ताबेदारी, जो खुदावन की ताबेदारी में रहेंगे, अपने चर्च की ताबेदारी में रहेंगे, अपने पासबान की ताबेदारी में रहेंगे, यानी कि खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूह कुदस की ताबेदारी में रहेंगे, वो ही अब्दियत के ताज को हासिल करेंगे। तो मेरा हासिल कलाम आज का यही है कि हमें ताबेदारी में रहना चाहिए, अपने खुदावन के साथ रफाकत में रहना चाहिए, हमें बर्दाश्त करनी चाहिए, हमें ईमान रखना चाहिए। अगर हम अब्दियत का ताज हासिल करना चाहते हैं तो हमें इन 5 बातों के ऊपर अमल करना चाहिए। अगर हम 5 बातों पर अमल करेंगे तो हमेशा की जिंदगी हमारे यीशु ने हमारे के लिए रखी है, वो है हमेशा की जिंदगी का ताज। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना, जनाब, इससे बरकत हो।